अस्सलामुअलैकुम ख़ातीनो हज़रात, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो एक बार फिर वेलकम बैक टू माय चैनल इस्लामिक किस्से ऑफिशियल। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दीन की मालूमात हासिल हो सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उहद की लड़ाई में जो काफिर मारे गए थे उनके अजीज़ों में इंतकाम का जोश ज़ोर पर था। सलाफा ने, जिसके 2 बेटे उस लड़ाई में मारे गए थे, मन्नत मानी थी कि अगर आसिम का, जिन्होंने उसके बेटे को कत्ल किया था, सर हाथ आ जाए तो उसकी खोपड़ी में शराब पीऊँगा। इसलिए उसने ऐलान किया था कि जो आसिम का सर लाएगा उसको 100 ऊँट इनाम दूंगा। सुफियान बिन खालिद को इस लालच ने आमादा किया कि वो उनका सर लाने की कोशिश करे। चुनांचे उसने चंद आदमियों को मदीना मुनव्वरा भेजा। उन लोगों ने अपने आप को मुसलमान जाहिर किया और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम व तगलीब के लिए अपने साथ चंद हज़रात को भेजने की दरख्वास्त की। हज़रत आसिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी साथ भेजने की दरख्वास्त की। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 आदमियों को और बाज़ रिवायत में 6 आदमियों को उनके साथ कर दिया, जिसमें हज़रत आसिम रज़ी ताला अन्हा भी थे। रास्ते में जाकर उन ले जाने वालों ने बदअहदी की और दुश्मनों को मुकाबले के लिए बुलाया, जो 200 आदमी थे और उनमें से 100 आदमी बहुत मशहूर तीरंदाज थे। और बाज़ रिवायत में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन हज़रात को मक्का वालों की खबर लाने के लिए भेजा था। रास्ते में बनुल हियान के 200 आदमियों से मुकाबला हुआ। ये मुख्तसर जमात 10 आदमियों की या 6 आदमियों की थी। ये हालत देखकर एक पहाड़ी पर, जिसका नाम फुदफुद था, चढ़ गई। कुफ़ार ने कहा कि हम तुम्हारे खून से अपनी ज़मीन रंगना नहीं चाहते, सिर्फ अहले मक्का से तुम्हारे बदले में कुछ माल लेना चाहते हैं। तुम हमारे साथ आ जाओ, हम तुमको कत्ल ना करेंगे। मगर उन्होंने कहा कि हम काफिर के अहद में आना नहीं चाहते और तरकश से तीर निकाल के मुकाबला किया। जब तीर ख़त्म हो गए तो नीरों से मुकाबला किया। हज़रत आसिम ने साथियों से जोश में कहा कि तुमसे धोखा किया गया है, मगर घबराने की बात नहीं, शहादत को गनीमत समझो। तुम्हारा महबूब तुम्हारे साथ है और जन्नत की हूरें तुम्हारे मुंतज़िर हैं। ये कहकर जोश से मुकाबला किया और जब नीरा भी टूट गया तो तलवार से मुकाबला किया। मुकाबलियों का मजमा बहुत बड़ा था। आखिर शहीद हो गए और दुआ की, या अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे किस्से की खबर कर दे। ये दुआ कबूल हुई और उसी वक्त इस वाक़े का इल्म हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हो गया। चुनांचे आसिम रज़ी ताला अन्हा भी ये सुन चुके थे कि सलाफ़े ने मेरे सर की खोपड़ी में शराब पीने की मन्नत मानी है, इसलिए मरते वक्त दुआ की कि या अल्लाह, मेरा सर तेरे रास्ते में काटा जा रहा है, तू ही उसका मुहाफिज है। वो दुआ भी कबूल हुई और शहादत के बाद जब काफिरों ने सर काटने का इरादा किया तो अल्लाह ताला ने शहद की मक्खियों का और बाज़ रिवायतों में भीड़ का एक गोल भेज दिया, जिन्होंने उनके बदन को चारों तरफ से घेर लिया। काफिरों को ख्याल था रात को जब ये उड़ जाएंगी तो सर काट लेंगे, मगर रात को एक बारिश की रो आई और उनकी लाश को बहाकर ले गई। हज़रत खबीब रज़ी ताला अन्हा और ज़ैन रज़ी ताला अन्हा और अब्दुल्ला बिन तारिक, इन तीनों हज़रात से फिर उन्होंने अहदोपमा किया कि तुम नीचे आ जाओ, हम तुमसे बदअहदी ना करेंगे। ये तीनों हज़रात नीचे उतर आए और नीचे उतरने पर कफ़ार ने इनकी कमानों की तानत उतारी और इनकी मशकें बांधी। हज़रत अब्दुल्ला बिन तारिक ने फरमाया, ये पहली बदअहदी है, मैं तुम्हारे साथ हरगिज़ ना जाऊंगा। इन शहीद होने वालों का इक़्तिदा ही मुझे पसंद है। उन्होंने ज़बरदस्ती उनको खींचना चाहा, मगर ना हटे। उन लोगों ने उनको भी शहीद कर दिया। सिर्फ 2 हज़रात उनके साथ रहे, जिनको ले जाकर उन लोगों ने मक्का वालों के हाथ फरोख्त कर दिया।
ایک حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جن کو سفیان بن امیہ نے 50 اونٹ کے بدلے میں خریدا تاکہ اپنے باپ کے بدلے میں قتل کرے، اور دوسرے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو حبجیر بن ابی احاب نے 100 اونٹ کے بدلے میں خریدا تاکہ اپنے باپ کے بدلے میں ان کو بھی قتل کر سکے۔ ایک جگہ روایت ہے کہ حارث بن عامر کی اولاد نے خریدا کہ انہوں نے بدر میں حارث کو قتل کیا تھا۔ صفوان نے تو اپنے قیدی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً ہی حرم سے باہر اپنے غلام کے ہاتھ بھیج دیا تاکہ قتل کر دیا جائے۔ اس کا تماشا دیکھنے کے واسطے اور بھی بہت سے لوگ جمع ہوئے، جن میں ابو سفیان بھی تھے۔ اس نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شہادت کے وقت پوچھا، اے زید، تجھ کو خدا کی قسم سچ کہنا، کیا تجھ کو یہ پسند ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن تیرے بدلے میں مار دی جائے اور تجھ کو چھوڑ دیا جائے کہ تو اپنے اہل و عیال میں خوش و خرم رہے؟ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم مجھے یہ گوارا بھی نہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہیں وہیں ان کے ایک کانٹا بھی چبھے اور ہم اپنے گھر آرام سے رہیں۔ یہ جواب سن کر قریش حیران رہ گئے۔ ابو سفیان نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو جتنی ان سے محبت دیکھی ان کی نظیر کہیں نہیں دیکھی۔ اس کے بعد حضرت زید رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے۔ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ایک عرصے تک قید میں رہے۔ حجیر کی باندی جو بعد میں مسلمان ہو گئی کہتی ہے کہ جب خبیب رضی اللہ عنہ ہم لوگوں کی قید میں تھے تو ہم نے دیکھا خبیب ایک دن انگور کا بہت بڑا خوشہ آدمی کے سر کے برابر ہاتھ میں لیے ہوئے انگور کھا رہے تھے، اور مکہ میں اس وقت انگور بالکل نہیں تھا۔ وہی کہتی ہے جب ان کے قتل کا وقت قریب آیا تو انہوں نے صفائی کے لیے استورا مانگا اور دے دیا گیا۔ اتفاق سے ایک کمسن بچہ اس وقت خبیب رضی اللہ عنہ کے پاس چلا گیا۔ ان لوگوں نے دیکھا کہ استورا ان کے ہاتھ میں ہے اور وہ بچہ ان کے پاس، یہ دیکھ کر گھبرائے۔ خبیب رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا تم یہ سمجھتے ہو میں بچے کو قتل کر دوں گا؟ ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد ان کو حرم سے باہر لایا گیا اور سولی پر لٹانے کے وقت آخری خواہش کے طور پر پوچھا گیا، کوئی تمنا ہو تو بتاؤ۔ انہوں نے فرمایا، مجھے اتنی مہلت دے دی جائے کہ میں 2 رکعت نماز پڑھ لوں کہ دنیا سے جانے کا وقت ہے اور اللہ جل شانہ کی ملاقات قریب ہے۔ چنانچہ مہلت دی گئی۔ انہوں نے 2 رکعت نہایت اطمینان سے نماز پڑھی اور فرمایا، اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ تم لوگ یہ سمجھو گے کہ میں موت کے ڈر کی وجہ سے دیر کر رہا ہوں تو 2 رکعت اور پڑھتا۔ اس کے بعد سولی پر لٹکا دیے گئے تو انہوں نے دعا کی، یا اللہ، کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو تیرے محبوب رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تک میرا آخری سلام پہنچا دے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی وقت سلام پہنچایا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعلیکم السلام یا خبیب، اور ساتھیوں کو اطلاع فرمائی کہ خبیب رضی اللہ عنہ کو قریش نے قتل کر دیا۔ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو جب سولی پر چڑھایا گیا تو 40 کافروں نے نیرے لے کر چاروں طرف سے ان پر حملہ کیا اور بدن کو چھلنی کر دیا۔ اس وقت کسی نے قسم دے کے یہ بھی پوچھا تھا کہ تم یہ پسند کرتے ہو کہ تمہاری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں اور تم کے چھوڑ دیں؟ انہوں نے فرمایا، اللہ العظیم، مجھے یہ بھی پسند نہیں کہ میری جان کی فدیے میں ایک کانٹا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چبھے۔ ویسے تو ان قصوں کا ہر لفظ عبرت ہے، لیکن ان قصوں میں 2 چیزیں خاص طور سے قابل قدر، قابل عبرت۔ ان حضرات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت و عشق میں اپنی جان دے دینا اور اس کے بدلے میں فقط صرف اتنا کہنا کہ مجھے یہ گوارا نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قسم کی تکلیف معمولی سی بھی پہنچ جائے۔ دوسری چیز، نماز کی عظمت۔ ایسے آخری وقت پر عام طور پر انسان اپنے بیوی بچوں کو یاد کرتا ہے،
सूरत देखना चाहता है, प्याम व सलाम कहता है, मगर उन हज़रत को प्याम व सलाम देना है तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और आखिरी तमन्ना है 2 रकात नमाज। तो ख्वातीन व हज़रात, देखा आपने लोगों को, हमारे सहाबियों को हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत थी कि आखिरी वक्त पे भी अपने बीवी बच्चों को छोड़कर वो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद कर रहे थे। और हम आजकल के मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होकर भी उनके लिए कुछ नहीं कर रहे। हम सबको भी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए रास्ते पर चलना चाहिए, तभी हम अपने आप को उनके उम्मती कह सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।